हमारी प्यारी ज़बान उर्दू, हमारे नग़्मों की जान उर्दू। हमारी प्यारी ज़बान उर्दू, हमारे नग़्मों की जान उर्दू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू बाल भारती 7वीं जमात, पहली इकाई, सबक नंबर 2, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मुसन्निफ़ सलीम शहज़ाद। पहली बात, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अरब और उसके अतराफ़ मुसलमानों की जो हुकूमत कायम हुई थी, उसकी निगरानी और वहाँ इस्लामी क़वानीन को आम करने के लिए जो निज़ाम बना, उसे खिलाफत कहते हैं। आप 5वीं और 6ठी जमात में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत के बारे में मालूमात हासिल कर चुके हैं। इन दो असहाब के बाद हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफा बनाए गए। तारीख़ में इन 4 असहाब की खिलाफत को खिलाफत राशिदा कहा जाता है। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत का ज़माना दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में इस्लाम की इशाअत का ज़माना था। इस्लामी तालीम और इस्लामी मुआशरे पर इन मुल्कों के असरात भी पड़ने लगे थे। ख़ास तौर पर ईरानी तसव्वुरात ने अहमियत हासिल कर ली थी। इसका असर हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत पर भी पड़ा। ज़ैल के सबक में आपकी अजीम शख्सियत और खिलाफत के चंद वाक़यात पेश किए जा रहे हैं। जान पहचान। सलीम शहज़ाद 1 जून 1949 ईस्वी को धुलिया महाराष्ट्र में पैदा हुए। मालेगांव में तालीम हासिल की और दर्स व तदरीस का पेशा इख्तियार किया। उर्दू और अंग्रेज़ी अदब की तमाम असनाफ़ पर उनकी गहरी नज़र है। तनक़ीदी किताबों के अलावा उन्होंने लुग़ात और उर्दू क़वाइद पर भी किताबें लिखीं। फ़रहंग अदबियात, दुआ, पुरमुंतशर, जीम से जुमले तक और वीर गाथा उनकी मशहूर किताबें हैं। मदीने में सख्त कहत पड़ा हुआ था। अनाज और पानी न मिलने की वजह से लोग बहुत परेशान थे। इन चीज़ों के लिए लोगों को दूर दूर जाना पड़ता था। मदीने के एक हिस्से में यहूदी आबाद थे जिनके मोहल्ले के पास कुआं था। कुएं का यहूदी मालिक उसका पानी बहुत ज़्यादा कीमत में फ़रोख्त करता था। गरीब मुसलमानों ने यह बात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई। आपने ऐलान फरमाया कि लोगों को पानी की तकलीफ़ से बचाकर अल्लाह की खुशनुदी कौन हासिल करेगा। ये ऐलान सुनकर आपके एक साहबी कुएं के मालिक से मिले। उन्होंने उससे कुआं ख़रीदने की बात की। बड़ी सौदेबाजी के बाद यहूदी सिर्फ आधा कुआं फ़रोख्त करने पर राज़ी हुआ। आधे कुएं से मुराद ये थी कि एक दिन तो कुआं ख़रीदने वाला उसका पानी इस्तेमाल करेगा और दूसरे दिन यहूदी कुएं के पानी का मालिक होगा। कुआं ख़रीदने वाले साहबी ने सौदा मंजूर कर लिया। जिस दिन कुआं उनका होता, मदीने के तमाम बाशिंदे उससे मुफ्त पानी हासिल कर लेते, लेकिन दूसरे दिन यहूदी अपना पानी मुसलमानों को बहुत महंगे दामों फ़रोख्त करता। तब मुसलमानों ने यह किया कि जिस दिन कुआं यहूदी का ना होता, वो 2 दिनों का पानी जमा कर लेते। इस तरह दूसरे दिन यहूदी से पानी खरीदने कोई न जाता। परेशान होकर यहूदी ने कुआं खरीदने वाले साहबी से कहा कि मैं पूरा कुआं बेचने के लिए तैयार हूँ। साहबी ने कुएं की बाकिया कीमत भी अदा कर दी और उसे मदीने के सभी बाशिंदों के लिए वक्फ कर दिया। कुआं खरीदने वाले ये साहबी हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे, जो बाद में मुसलमानों के तीसरे खलीफा हुए। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु का ख़ानदान मक्के का एक मुमताज़ और बाइख्तियार ख़ानदान था, जिसका शुमार कबीला कुरैश के रईसों में होता था। उनकी वालिदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करीबी रिश्तेदार थीं। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु मियाना कद और मजबूत बदन के खूबरू शख्स थे। ये बात भी मशहूर है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की बहुत ज़्यादा मुशाबहत थी। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु निहायत बाहया, सब्र करने वाले, नरम दिल और सखी थे। अपनी सखावत की वजह से वो गनी कहलाए। वो सफाई पसंद थे, रोज़ाना गुस्ल करते, साफ़ सुथरे कपड़े पहनते और खुशबू लगाते थे। इस्लाम कबूल करने के बाद हर जुमा को एक ग़ुलाम आज़ाद करना उनका शियार बन गया था। खुद सादा खाना खाते, लेकिन मेहमानों को हमेशा लजीज और उम्दा खाना खिलाते थे। खलीफा बन जाने के बाद भी उन्होंने कभी खुद को आम मुसलमानों से बरतर और अफजल नहीं समझा। वो सबके साथ बैठते, सबकी इज्जत करते, लेकिन किसी से अपनी तकरीम की ख्वाहिश न करते थे। एक मर्तबा अपने एक मुलाजिम से कहा कि मैंने तुझ पर जो ज़्यादती की है, मुझसे उसका बदला ले ले, और ज़िद करके उन्होंने मुलाजिम से अपने कान पकड़वाए। जब उसने नरमी से उनके कान पकड़े तो कहा,
بھائی خوب زور سے پکڑ، کیونکہ دنیا کا بدلہ آخرت کے بدلے سے آسان ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک بیٹی بی بی رقیہ کا نکاح حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے کر دیا تھا۔ مکے میں جب مسلمانوں پر بہت ظلم ہونے لگا تو وہاں کے کچھ مسلمان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے ملک حبش جا کر آباد ہو گئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بھی اپنی اہلیہ محترمہ کے ساتھ حبش کی طرف ہجرت کر گئے۔ چند برسوں کے بعد جب یہ بات مشہور ہوئی کہ مکے کے لوگ مسلمان ہو گئے ہیں تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ واپس تشریف لے آئے، مگر کافروں کے مسلمان ہو جانے کی خبر جھوٹی تھی۔ ان کے ظلم و ستم مسلمانوں پر برابر جاری تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکے ہی میں رہے۔ اس کے بعد موقع آیا تو انہوں نے اپنے خاندان کے ساتھ مدینہ ہجرت کی۔ ایک بیماری میں جب بی بی رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری بیٹی بی بی ام کلثوم رضی اللہ عنہ کو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے نکاح میں دے دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں سے نکاح کرنے کے سبب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ذو النورین یعنی دو نور والے کہلائے۔ ایک بار قید ہی کے زمانے میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے یہاں غلے سے لدے ہوئے 1000 اونٹ آئے۔ مدینے کے بہت سے تاجر دوڑے ہوئے ان کے پاس پہنچے اور انہوں نے دگنی قیمت پر غلے کا سودا کرنا چاہا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے انہیں جواب دیا کہ مجھے تو اس مال کے بدلے 10 گنا زیادہ قیمت ملنے والی ہے۔ تاجروں کو حیرت ہوئی کہ 10 گنا نفع پر ان کا مال کون خریدے گا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے سارا غلہ ضرورت مند عوام میں تقسیم کر دیا اور تاجروں سے کہا کہ اللہ تعالیٰ ایک نیکی کے بدلے 10 نیکیوں کا ثواب عطا کرتا ہے۔ دنیا والوں میں اسلام کا پیغام پہنچانے اور مسلمانوں کو مشرکین کے ظلم و ستم سے بچانے کے لیے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت سی لڑائیوں میں حصہ لیا۔ عرب کے ایک مقام تبوک میں جب لڑائی کا موقع آیا تو انہوں نے اس لڑائی کے لیے تجارت سے حاصل ہونے والا نفع اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا۔ بہت سارا فوجی ساز و سامان حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اپنے خرچ سے مہیا کیا اور 1000 دینار نقد پیش کیے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد 6 صحابہ کی جماعت نے آپس میں مشورہ کر کے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو مسلمانوں کا خلیفہ مقرر کیا۔ ان کی خلافت کا زمانہ تقریباً 11 سال رہا۔ اپنے زمانہ خلافت میں انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بہت سی باتوں پر عمل کیا۔ ان کی اصلاحات سے اسلامی حکومت نے بہت قوت حاصل کر لی۔ بیرونی ملکوں سے آنے والے جزیے کی رقم میں اضافہ ہو گیا۔ تجارت، زراعت اور تعلیم کو خوب ترقی ہوئی۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے اپنے دور خلافت میں قرآن کا ایک نسخہ ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے پاس رکھوایا تھا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے ان سے یہ نسخہ منگوا کر اس کی نقلیں تیار کروائیں اور اسلامی ملکوں میں بھجوا دیں تاکہ مسلمان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ قرات کے مطابق قرآن کی تلاوت کریں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا یہ ایک بڑا دینی کارنامہ ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ایک نرم دل انسان تھے۔ ان کی نرم مزاجی کا فائدہ اٹھا کر بعض لوگوں نے ان سے خلافت چھوڑ دینے کے لیے کہا۔ انہوں نے جواب دیا، اللہ نے جو خلعت مجھے پہنائی اس کو میں اپنے ہاتھ سے نہ اتاروں گا۔ تب یہ لوگ بغاوت پر آمادہ ہو گئے اور انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے مکان کو گھیر لیا۔ ایک دن محاصرہ کرنے والوں میں سے کچھ لوگ وہاں آئے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بڑے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے انہیں روکا، مگر باغی انہیں زخمی کر کے مکان میں گھس گئے۔ اس وقت حضرت عثمان رضی اللہ عنہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ اسی حالت میں باغیوں نے انہیں شہید کر دیا۔ اس وقت ان کی عمر 80 سال سے زیادہ تھی۔